बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हज़रात गिरामी रब्बे कायनात का करोड़ां शुक्र है कि उसने हमारी ज़िंदगी में एक मरतबा फिर माह रमज़ानुल मुबारक हमें अता फ़रमाया है। हज़रात इकरामी, इस माह मुबारक की बहुत ही ज़्यादा अज़मत और फ़जीलत है कि इस माह मुबारक में रब्बे कायनात की रहमत लुटाई और बरसाई जाती है। सामीन कराम, रब्बे कायनात ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान कि यह माह मुबारक वो महीना है, ये माह मुबारक वो महीना है जिसमें हमने कुरान को नाज़िल किया। हज़रात इकरामी, माह रमज़ान की अज़मत और फ़जीलत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस माह मुबारक में अगर कोई बंदा नेकी करता है, आम दिनों में अगर कोई बंदा नेकी करेगा तो उसे एक नेकी का ही सवाब मिलेगा। लेकिन रवायात में आता है जो बंदा इस माह मुबारक में कोई अच्छा काम करेगा, कोई नेकी करेगा, कुरान की तिलावत करेगा, फ़राइज़ अदा करेगा या कोई और नेकी करेगा, उसे 700 गुना ज़्यादा सवाब मिलेगा। तो हज़रात गिरामी, ये इस माह मुबारक की बरकत है। और इस माह मुबारक को जो शान मिली है इसकी बहुत ज़्यादा वजूहात हैं। उनमें से एक वजह यह है कि अल्लाह फरमाता शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान कि ये माह वो महीना है जिसमें हमने कुरान को नाज़िल किया है। यानी माह मुबारक को, माह रमज़ान को ये जो शान, फ़जीलत और अज़मत मिली है ये कुरान की वजह से मिली है। और हज़रात गिरामी, कुरान को ये जो शान है, कुरान की शान समात फरमाएँ कि कुरान का एक हरफ पढ़ने पर अल्लाह ताला 10 नेकियां अता फरमाता है। और कुरान को ये जो मकाम मिला है ये साहिब कुरान की वजह से मिला है। यानी रमज़ान को मकाम कुरान की वजह से मिला है और कुरान को मकाम साहिब कुरान की वजह से मिला है। हज़रात, इस दुनिया में बहुत ज़्यादा कुतुब मौजूद हैं जिनका बहुत ज़्यादा ज़बानों में तर्जमा भी हुआ है, लेकिन किसी किताब को वो मकाम और शान और मर्तबा नहीं मिला जो कुरान को मिला है। देखिए ना कि जिस जगह पर साहिबे कुरान मौजूद है उसी जगह पर कुरान का नज़ूल है। एक कुरान है और एक साहिबे कुरान है। कुरान को देखने से सवाब मिलता है, साहिबे कुरान को ईमान की नज़रों से देखने से सहाबी रसूल बनता है। कुरान की सतरें काली हैं, साहिबे कुरान की जुल्फ़े काली हैं। तो हज़रात, जिस जगह पर भी साहिबे कुरान मौजूद हैं उसी जगह पर कुरान का नज़ूल है। हज़रात, अगर मेरे आका अलैहिस्सलाम मक्के में जाते हैं कुरान मक्के में नाज़िल होता है। हजूर गार में जाते हैं कुरान गार में नाज़िल होता है। हजूर बाज़ार में जाते हैं कुरान बाज़ार में नाज़िल होता है। हजूर मस्जिद में जाते हैं कुरान मस्जिद में नाज़िल होता है। हजूर मिंबर पर जाते हैं कुरान मिंबर पर नाज़िल होता है। हजूर नमाज में ही अल्लाह फरमाता है क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा फ़लनुवल्लियन्नका क़िब्लतन तर्दाहा। अरे, कुरान नमाज में नाज़िल होता है। हजूर हुजरा आयशा में जाती हैं कुरान वहाँ नाज़िल होता है। हजूर अगर गज़वात में जाते हैं कुरान गज़वात में नाज़िल होता है। हजूर अगर मक्के में रहते हैं कुरान मक्के में नाज़िल होता है। मेरे आका मदीने में जाते हैं कुरान मदीने में नाज़िल होता है। तो हज़रात, ये जो कुरान को मकाम मिला है ये साहिबे कुरान की वजह से मिला है। इसलिए एक आशिक़ कहता है सहीफ़ा जो भी हो कुरान हो नहीं सकता, सहीफ़ा जो भी हो कुरान हो नहीं सकता। मुनाफ़िक़ को कभी एहसास ईमान हो नहीं सकता, ना हो ताज़ीम जिसके दिल में सरकारे दो आलम की सजदा लाख वो कर ले, मुसलमान हो नहीं सकता। तो हज़रात, कुरान पाक की बहुत ही ज़्यादा अज़मत, फ़जीलत और शान है। और कुरान को ये मकाम मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वजह से मिला है, क्योंकि कुरान की निस्बत मेरे मुस्तफ़ा से है ना। देखिए, बहुत ज़्यादा कुतुब हैं। अगर मैं यहाँ पर ये बात करूँ जिस किसी को कोई मकाम, कोई शान, कोई मर्तबा, कोई मकाम मिला है वो मेरे आका की निस्बत की वजह से मिला है। देखिए, वालिदैन सबके हैं, लेकिन वालिदैन मुस्तफ़ा को जो मकाम है हुजूर की वजह से है।
اولاد مصطفیٰ کو جو مقام ہے وہ حضور کی وجہ سے ہے، اصحاب مصطفیٰ کو جو مقام ملا ہے وہ حضور کی وجہ سے ملا ہے، اور ایک کتاب جو حضور کے ساتھ جس کی نسبت ہوئی ہے وہ کتاب ساری کتابوں سے اعلیٰ ہے، یعنی حضور کی نسبت بہت ہی زیادہ شان والی ہے۔ ابو بکر کی نسبت حضور سے ہوئی اور صدیق اکبر بن گئے، عمر کی نسبت حضور سے ہوئی فاروق اعظم بن گئے، عثمان کی نسبت حضور سے ہوئی فاروق عثمان ذو النورین بن گئی، حضرت علی کی نسبت حضور سے ہوئی وہ علی المرتضیٰ شیر خدا بن گئے، حضرت بلال کی نسبت میرے آقا سے ہوئی وہ عاشقوں کے امام بن گئے، اور وہ کعبہ کے ایک وقت آتا ہے حضرت بلال جس کو پہلے تو گلیوں میں مار پڑتی ہے، امیہ انہیں مارتا ہے، گرم ریت کے اوپر لٹاتا ہے، ان کی زبان کے اوپر کولے رکھتا ہے، لیکن حضور کی جب نسبت حضور کی غلامی میں آتے ہیں پھر کعبے کی چھت پہ بھی کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں بلال اذان پڑھو، عرض کی حضور میں نے مکے میں اذان پڑھی تو رخ کعبے کی طرف کیا، میں نے غزوات میں اذان پڑھی تو رخ کعبے کی طرف کیا، حضور میں نے جہاں پر بھی اذان پڑھی رخ کعبے کی طرف کیا، آج میں کعبے کی چھت پہ کھڑا ہوں آقا، آج میں رخ کس طرف کر کے اذان پڑھوں؟ تو میرے نبی نے فرمایا اے بلال جب بھی تو اذانیں پڑھتا تھا رخ کعبے کی طرف کرتا تھا، آج کعبے کے اوپر کھڑا ہے تو آج رخ کعبے کی طرف کر کے اذان پڑھ دے۔ حضرت بلال نے میرے مصطفیٰ کی طرف منہ کیا اور اذان پڑھنا شروع کی، جو ہی وہ اذان پڑھتے ہیں اور اعلیٰ حضرت نے قلم اٹھایا کہتے ہیں حاجیو آؤ کہ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا بھی کعبہ دیکھو، اور کعبہ کی عظمتیں مجھے تسلیم ہیں مگر سجدوں کے واسطے تیرا دربار چاہیے، اور کمر اچھا ہے فلک پر نہ حلال اچھا ہے، کمر اچھا ہے فلک پر نہ حلال اچھا ہے، گر چشم بھی نہ ہوں تو دونوں سے بلال اچھا ہے۔ تو حضرات یہ حضور کی نسبت کی وجہ ہے، یہ حضور کی نسبت، بلکہ جس کی نسبت میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے ہو جاتی ہے اس کی قسمت کا ستارہ چمک اٹھتا ہے۔ حضرات اللہ تعالیٰ یہ تو نسبتیں ہیں انسانوں کی، اگر زمین کی نسبت میرے مصطفیٰ سے ہوئی رب کائنات نے اس کی قسمیں بھی قرآن میں اٹھائی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا اقسم بہذا البلد، محبوب مجھے تیرے شہر کی قسم ہے، عرض کی مولا تو شہر کی قسم اٹھاتا ہے، یہاں تیرا پاک گھر ہے تو نے اس لیے قسم اٹھائی ہے، یہاں صفا اور مروہ ہے اس لیے قسم اٹھائی ہے، یہاں حج اسود ہے اللہ تو نے اس لیے قسم اٹھائی ہے۔ رب نے فرمایا نہیں نہیں بے شک یہاں میرا گھر ہے، مقام ابراہیم ہے، صفا اور مروہ ہے، یہاں پر حج اسود ہے، میں اس لیے قسم نہیں اٹھا رہا۔ مولا پھر سمجھ نہیں آتی تو قسم کیوں اٹھاتا ہے؟ فرمایا وانت حل بہذا البلد، میں قسم اس لیے اٹھاتا ہوں یہاں میرے محبوب کے پاؤں کی تلیاں لگی ہیں۔ حضرات جہاں محبوب کے پاؤں کی تلیاں لگ جائیں اللہ کو وہ چیز اتنی پسند ہے وہ اس کی رب قسمیں اٹھاتا ہے۔ اگر میرے نبی کے زلفوں کے ساتھ تیل چمکتا ہوا بھی اللہ کو پسند آیا، اللہ نے قرآن میں اس کی قسمیں اٹھائیں، فرمایا والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین۔ تو حضرات یہ میرے مصطفیٰ کی نسبت کی وجہ ہے، جس کسی کو کوئی مقام ملا، کوئی شان ملی، کوئی مرتبہ ملا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت کی وجہ سے ملا ہے۔ اور یہ اس قرآن رمضان کی شان اس لیے ہے کہ اس میں قرآن نازل ہوا، اور قرآن کی شان اس لیے ہے وہ میرے مصطفیٰ پہ نازل ہوئی۔ تو حضرات قرآن ہے کیا؟ اگر محبت کی نظر سے ہم قرآن کو دیکھیں تو الحمدللہ کی الف سے لے کر والناس کی سین تک پورا قرآن میرے مصطفیٰ کی نعت ہے۔ شاعر نے کہا ہے نا شداں مداں زیراں زبراں سب شان نبی وچ آئیاں، شداں مداں زیراں زبراں سب شان نبی وچ آئیاں، عامہ لوکاں خبر نہ کوئی خاصاں رمضاں پائیاں۔ حضرات گرامی قرآن کی بہت زیادہ شان ہے، دعا ہے رب کائنات اس ماہ مبارک میں ہمیں قرآن کو پڑھنے کی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔